बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। अक्सर सवाल आपका ये होता है कि जी हमारे साइंसी सब्जेक्ट में तो पूरे नंबर आते हैं, लेकिन आर्ट्स के सब्जेक्ट ख़ास तौर पर उर्दू में पूरे नंबर नहीं आते। तो स्पेशल उन लोगों के लिए जिनके मैक्सिमम नंबर नहीं आते, उनके लिए आज की वीडियो। अगर आप उर्दू में 75 में से 75 नंबर हासिल करते हैं 9th और 10th के अंदर, तो ये वीडियो आप लाजमी देखें। पेपर में पूरे नंबर लेने के लिए चंद हिदायत होती हैं जिस पर अमल करना आपके लिए पूरे नंबर में मदद दे सकता है। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बच्चे आप वो सवाल अटैम्प्ट करें जिसमें आपके मैक्सिमम नंबर आने के चांसेस होते हैं। अब हमारे बोर्ड पेपर में ख़ास तौर पर जो सवाल नंबर 4 है, जिसमें मुख्तसर जवाब देने होते हैं, तो सबसे पहले आपने उस हिस्से को अटैम्प्ट करना है। पेपर शुरू करने से पहले सबसे पहले आपने हिस्सा 2 लिखना, उसके बाद आपने सवाल नंबर 4 दिया, मुख्तसर जवाब की हेडिंग दी मार्कर से मोटा करके। उसके बाद आपके पास 8 सवालों के जवाब देने होते हैं, लेकिन उसमें से आपने 3 देने होते हैं, आपके पास चॉइस होती है। आपने सबसे पहले जिस भी सवाल का जवाब देना है उसकी नंबरिंग देनी है, जवाब लिखना है, और उसके बाद आपने लाइन लगानी है। उसके बाद फिर आपने दूसरे जोज़ का जो जोज़ नंबर है वो देना है, जवाब आपने दिया, उसके बाद आपने लाइन लगाई। इस तरह से आप लोग 5 सवालों के जवाब देने होते हैं, लेकिन अगर आप उसमें से 6 देना चाहें तो वो भी ठीक है। अगर आपका कोई गलत हो जाता है सवाल तो जवाब तो उस पर आपको जो 5 अगर ठीक होंगे उसके नंबर दिए जाएंगे। दूसरे नंबर पर जो आपने सवाल अटैम्प्ट करना है वो हमारे पास है जी सवाल नंबर 9, जुमलों की तकमील। दूसरे नंबर पे आपने जो सवाल नंबर करना है वो है जुमलों की दुरुस्ती या जो ज़रबुल मिसल है उसकी तकमील। तो उसके लिए आपने सबसे पहले जुमलों की दुरुस्ती या तकमील की हेडिंग देनी है। अब हमारे पास 7 जुमले दिए गए होंगे जिसमें ज़रबुल मिसल भी शामिल होंगी, उसको हमने तकमील करनी होगी या दुरुस्त करना होगा। तो अक्सर बच्चे ये करते हैं कि वो नंबरिंग में गलती कर जाते हैं। मतलब अगर आप पहले जोज़ को दुरुस्त कर रहे हैं तो आप उसी को ही यहाँ पर जोज़ लिखेंगे। जैसे बच्चे ने पहला दुरुस्त किया तो उसका जोज़ दिया, फिर दूसरा किया तो उसका जोज़ दिया, फिर बच्चे यहाँ 5वां कर रही है तो 5वें का ही जोज़ नंबर देना है आपने। अक्सर बच्चे क्या करते हैं, यहाँ तीसरा लिख देते हैं, हालांकि वहाँ पर वो जुमला कुछ और होता है। तो इस तरह से आपने नंबरिंग वही देनी है जिस तरतीब से आपके जहाँ पर जो आपने आंसर दिए हैं। तो उसके बाद हमारे पास जो अगला सवाल है जो आपने अटैम्प्ट करना है वो हमारे पास है जी कहानी, सवाल नंबर 8। इसमें बच्चे ने 5 पूरे नंबर लिए। कहानी के लिए सबसे पहले आपने क्या लिखना, सवाल नंबर 8 कहानी नवीसी लिखी, उन्वान देना है जैसे बच्चे ने दिया हुआ है। अच्छा, कहानी आपकी 1.5 से 2 सफ़ात, आपने पूरी कहानी लिखी, पैराग्राफ बनाने हैं और उसके आखिर में जो है वो नतीजा जो है वो आपने जो है वो लिखना है। अजीज़ तलबा, अगला जो आपने सवाल लिखना है वो है हमारे पास सवाल नंबर 7, दरख्वास्त नवीसी का। सबसे पहले आपने जिस अहदेदारान के नाम दरख्वास्त लिखने उसको लिखते हैं। जैसे ये प्रिंसिपल के नाम लिखी गई तो आपने सवाल नंबर 7 लिखा, दरख्वास्त नवीसी बखिदमत हेड मास्टर गवर्नमेंट हाई स्कूल, कॉमा, यहाँ पर भी कॉमा लगाना है और यहाँ पर अलिफ जीम लिखा है। इदारे का नाम नहीं लिखना होता बोर्ड पेपर में। उसके बाद आपने उन्वान की हेडिंग दी, दरख्वास्त बरसूल सर्टिफिकेट उन्वान लिखा, फिर जनाब लिखा। उसके बाद आपने जो आपका मकसद था, मुद्दा मकसद था, उसको 2 पैराग्राफ के अंदर जो है वो यहाँ पर आपने क्या बयान किया। उसके बाद आपने 2 आया कलमात लिखे, दरख्वास्त द्वारा आपका ताबे फरमा, और उसके बाद अलिफ जीम हमजा छोटी ये बड़ी ये भी लिख सकते हैं। उसके बाद आपने ये तारीख की हेडिंग दी। अगर इस तरीके से आप दरख्वास्त लिखेंगे तो आपको उसमें पूरे नंबर मिल सकते हैं। दरख्वास्त के बाद जो आपने अगला सवाल अटैम्प्ट करना है वो हमारे पास नज़म का खुलासा, जो कि 5 पर मुश्तमिल हो। आपने यहाँ पर सवाल नंबर दिया। सवाल नंबर देने के बाद आपने नज़मी खुलासा की हेडिंग देनी है, नज़म का उन्वान, शायर का नाम लिखना है। उसके बाद आपने खुलासा की हेडिंग देनी है और खुलासा आपका 10 से 12 लाइनों पर मुश्तमिल होना चाहिए। चंद एक बातों का ख्याल रखना है, शुरू से लेकर आखिर तक एक ही तरतीब से हो, मतलब अशार की तरतीब जिस तरह से होती है उसी तरतीब से करना है। आपने अशार की तरतीब को चेंज नहीं करना। उसके बाद हमारे पास जो अगला सवाल है अजीज़ तलबा, अगला जो सवाल नंबर आप लिखना है वो है सवाल नंबर 5, सबकी खुलासा। हमें 2 उन्वानात दिए गए होंगे, किसी एक का हमने खुलासा लिखना होगा। खुलासा सबा का एक तहाई होता है। उसका तरीकाकार ये है कि आपने जिस भी जुज़ का करना है, सवाल नंबर दिया, जुज़ नंबर लिखा, सबकी खुलासे की हेडिंग दी, सबा का उन्वान, उसके बाद सबा का उन्वान लिखा, मुसन्निफ़ का नाम, ये मुसन्निफ़ का नाम, खुलासा की हेडिंग दी। उसके बाद आपने खुलासा जो है वो शुरू करना है।
خلاصہ ہمیشہ ایک تہائی ہوتا ہے، یعنی 1.5 سے 2 صفحے آپ جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں سبق کا خلاصہ۔ سبق کے خلاصے میں ہمیشہ اسی ترتیب کو مد نظر رکھنا ہے جو ترتیب آپ کو کتاب کے اندر سبق کی دی گئی ہے۔ دیکھیں اس بچے نے تقریباً 1.5 صفحہ لکھا، ترتیب سے لکھا، 2 سے 3 پیراگراف بنانے ہیں، صاف ستھرا کر کے لکھنا ہے۔ اس کے بعد جو ہمارے پاس اگلا سوال ہے وہ ہے سوال نمبر 3، پیراگراف کی تشریح۔ بورڈ میں ہمیں 2 پیراگراف دیے گئے ہوں گے، ان میں سے ہم نے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا۔ تو سب سے پہلے آپ نے سوال نمبر 3 پیراگراف کی تشریح کی ہیڈنگ دی، اس کے بعد متن لکھنا ہے۔ متن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ جو پیراگراف دیا گیا اس کی ابتدائی لائن اور اختتامی لائن اس طرح سے ڈاٹ لگانے ہیں۔ پھر حوالے متن، حوالے متن میں آپ نے سبق کا عنوان بتانا ہے، مصنف کا نام بتانا ہے، اس کا ایک نمبر ہے۔ اس کے بعد خط کشیدہ الفاظ کے معنی دینے ہیں، یا آپ نے باکس بنانے ہیں، الفاظ معنی، الفاظ معنی، الفاظ لکھا اور اس کے معنی، اس طرح سے آپ نے لکھے۔ اس کے بعد ہمارے پاس سیاق و سباق۔ سیاق سباق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو پیراگراف تشریح کے لیے دیا گیا اس سے پہلے اور اس کے بعد کا حوالہ۔ تو یہ 8 سے 12 لائنیں آپ لوگ جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں، اور مثالی سیاق سباق لکھنا ہے، پیراگراف سے پہلے کی کہانی بتانی اور پیراگراف کے بعد کی جو کہانی ہے وہ بتانی ہے۔ اگر آپ کو مثالی سیاق سباق نہیں آتا تو آپ اجمالی بھی لکھ سکتے ہیں۔ اس کے لیے پھر آپ کو سبق کا مختصر خلاصہ لکھنا ہوگا 10 سے 12 جو مرکزی خیالات۔ اس کے بعد آپ نے تشریح کی طرف آنا ہے، تشریح کی ہیڈنگ دینی ہے، اور جو پیراگراف دیا گیا ہے اس کو آپ لوگوں نے وضاحت کرنی ہے، اس کی 1 صفحہ ہو سکتا ہے۔ اب پیراگراف سے ادھر ادھر کی باتیں نہیں لکھنی، جو متعلقہ پیراگراف دیا گیا ہے اسی کو ہی آپ نے وضاحت کرنی ہوگی۔ اس میں آپ 1-2 جو شعری حوالہ چاہتے ہیں وہ بھی لکھ سکتے ہیں، یہ 1 سے 1.5 صفحے تک جو ہے وہ ہو سکتی ہے، اس سے زیادہ نہیں لکھنی۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو اگلا سوال ہے وہ ہے ہمارے پاس سوال نمبر 2، اشعار کی تشریح۔ اشعار کی تشریح 2 حصوں پر مشتمل ہوتی ہے، حصہ نظم اور حصہ غزل۔ حصہ نظم میں سے آپ کو 3 شعر کرنے ہوتے ہیں اور حصہ غزل میں سے 2 شعر کرنے ہوتے ہیں، یہ مکمل 5 شعر کرنے ہوتے ہیں۔ آپ نے سوال نمبر 2 دیا، اشعار کی تشریح، حصہ نظم لکھا۔ جس شعر کو آپ لکھ رہے ہیں آپ اس کا جو نمبر دیں گے، شعر لکھنا ہے آپ نے 2 مصرے، اس کے بعد نظم کا عنوان، شاعر کا نام، اور اس کے بعد آپ نے اس کی تشریح کرنی ہے۔ تشریح کرتے ہوئے مختصر آپ شاعر کا جو اسلوب ہے وہ لکھیں گے، اس کے بعد اس کی جو ہے وہ تشریح کریں گے۔ ایک شعر کی تشریح آپ لوگ 1 صفحے پہ جو ہے وہ کریں گے، جس طرح سے اس بچے نے جو ہے وہ کی تشریح 2 حوالے لکھ سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ 1 حوالہ بھی اس کے اندر ہو، حوالے آپ کے ٹھیک ہونے چاہیے اور اس کو بہترین کر کے لکھنا ہے۔ اسی طرح سے پھر اس بچے نے سوال نمبر جو 2 ہے اس کا دوسرا جو شعر لکھا، اس کے نظم کا عنوان، شاعر کا نام اور تشریح، اس طرح سے اس کا بھی 1 حوالہ اس نے دیا۔ اسی طرح سے پھر آپ کے یہ نظم کے اشعار کی تشریح جو ہے وہ مکمل ہوتی ہے، 3 اشعار کے آپ نے کیا۔ اب آپ غزل کی طرف آ جائیں گے، پھر آپ حصہ غزل لکھیں گے، اشعار کی تشریح۔ بچے بعض اوقات حصہ غزل لکھتے ہوئے جہاں شعر نمبر 1 لکھتے ہیں، ایسا نہیں کرنا کیونکہ یہ 5واں شعر ہوتا ہے، تو اس طرح سے آپ نے شعر لکھا، غزل کا کوئی عنوان نہیں۔ اسی طرح سے آپ نے پھر آخری شعر کی طرف آ جانا ہے، اس ترتیب سے حوالے جات لکھنے ہیں اور اس کی تشریح کرنی ہے۔ اگر ان تمام طریقہ کار کے مطابق اگر آپ پیپر لکھیں گے، سوال نمبر ترتیب سے دیں گے، سب سے پہلے آپ نے سوالوں کے جواب دیے، جملوں کی درستگی دی، کہانی لکھی، درخواست لکھی۔ اگر آج کی ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے۔